ताला ने इस महीने में दाखिल होने का मौका दिया। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि या रब्बल आलमीन इस महीने में हम जितनी भी इस्तग़फ़ार करते हैं, हम जितनी भी दुआएं मांगे वो हमारी कबूल और मंजूर करना, और हमारी आइंदा ज़िंदगी में हम इस पे अमल करने वाले बन जाए, आमीन। तो आइए देखते हैं, हम स्टार्ट करते हैं सूरत अन-निसा आयत नंबर 85 में अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या सबक देते हैं। और फिर वही बात, हर प्रोग्राम की तरह मैं यही दुआ करूंगी कि जो कुछ हम सीख रहे हैं या रब्बल आलमीन हमारे अमल में ढाल दे, ताकि हम बेहतरीन इंसान बन जाए, ताकि हम चलता फिरता कुरान बन जाए, आमीन। अब आगे है कि आयत नंबर 85 में कि मन यशफा शफाअतन हसना, और जो कोई सिफारिश करेगा, सिफारिश कौन सी? अच्छी, यकुन होगा लहू उसके लिए नसीबुन हिस्सा मिनहा इसमें से। अब यहाँ पे क्या है कि जो कोई सिफारिश करेगा अच्छी तो उसमें से उसको हिस्सा मिलेगा। अब अच्छी सिफारिश क्या है? फॉर एग्जांपल हमारे घर में काम करने वाली हैं, अगर उनमें से कोई बीमार हो जाती है तो उसको उसके तो इतना नहीं है कि वो किसी अच्छे डॉक्टर को जानती है, कोई ऐसी बीमारी है जिसमें उसको किसी अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत है, तो आप किसी को जानते हैं, आप उनको कॉल करके कहते हैं कि अच्छा मेरी काम वाली ऐसी आ रही है तो आप ज़रा उसको देख लेना। तो वो जब उसको देखते हैं तो उसका इलाज करते हैं, तो ये अच्छी सिफारिश है। फॉर एग्जाम्पल किसी गरीब के घर में कोई शादी है, उसे जहेज की तैयारियां नहीं हो रही, उसे खाना नहीं खिलाया जा रहा, तो आप अपने फ्रेंड्स को ये कहते हैं कि देखो उसकी हेल्प मिलके करते हैं सारे, तो ये अच्छी सिफारिश है। आप किसी को खुद कुरान पढ़ने जाती हैं और कोई कुरान क्लास अटेंड कर रही हैं और आप अपनी दोस्त को कहती हैं कि ये बहुत अच्छी क्लास है, तुम भी मेरे साथ चलो, और वो आपके साथ चली जाती है, अच्छी सिफारिश है। तो इसी तरह से जब भी हम कोई नेकी की चीज़ दूसरों को बताते हैं और उसको आगे फैलाने की कोशिश करते हैं, क्योंकि एक्चुअली हम क्या कर रहे होते हैं, वतवस्सौ बिल हक़्क़ि वतवस्सौ बिस सब्र करते हैं ना, वही वाली आयत पे अमल करने की कोशिश करते हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला बहुत अजर देते हैं फिर। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला वही बात कर रहे हैं कि जो कोई सिफारिश करेगा अच्छी तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसमें से उसको हिस्सा देगा। व मैं यशफा, और जो कोई सिफारिश करेगा शफाअतन सिफारिश सय्यतन बुरी, यकुन होगा लहू उसके लिए किफलुन हिस्सा मिनहा उसमें से। कि जो बुरी सिफारिश करेगा, अब बुरी सिफारिश क्या है? जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास आपके कोई जानने वाले हैं और आप किसी कंपनी को जानते हो जिसमें हायरिंग हो रही है, या फिर उनको कोई एम्प्लॉय चाहिए, तो आप कोई आपके पास आता है और आके कहता है कि मेरी जॉब के लिए जरा सिफारिश कर दें, आप तो फलां को जानती है ना, मुझे वहां पे नौकरी नहीं मिल रही है। और अगर तो वो बंदा उसका हकदार है तो आप अगर सिफारिश करेंगे तो वो अच्छी सिफारिश होगी, लेकिन अगर वो उसका हकदार नहीं है तो फिर क्या होगा कि आपके कहने से अगर उसको जॉब मिल गई तो किसी ना किसी का हक मारा जाएगा, राइट? तो किसी ना किसी का जब हक मारा जाएगा तो क़यामत के दिन सारा हिसाब किताब तो हक पे ही चल रहा है ना। कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी रहनुमाई जो की थी कि क़यामत के दिन लोग, जैसे उनकी उम्मत में उन्होंने कहा कि ऐसा शख्स आएगा जिसके पास बहुत ज्यादा नेकियां होंगी, नमाज रोजा हज ज़कात से भरा हुआ आएगा, और अल्लाह सुब्हानहू तआला के साथ में बड़ी खुशी से उसको ये होगा कि मैंने तो सारी जिंदगी बड़ी नेकियां की। तो उतने में कोई एक शख्स आएगा और आके कहेगा कि या रब्बुल आलमीन इसने मेरा ये हक मारा था, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरिश्तों को कहेंगे कि इसकी नेकियां उस बंदे में डाल दे, क्योंकि वहां पे तो करेंसी कोई होगी नहीं, वहां पे तो ये सारा मामला ही हमारा वो होगा, जो हमारे गुड डीड्स हैं और हमारे बैड डीड्स हैं वही हमारी करेंसी होगी। तो उसके नामा माल में डाल दिया जाएगा। इस तरह से कोई और हक लेने वाला आ गया तो उसके नामा माल में डाल दिया जाएगा। तो आखिर में उस बंदे की नेकियां जब खत्म हो जाएंगी और कोई अपना हक मांगने आ गया तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कहेंगे कि जो मजलूम है, जिस पे इसने अगर कोई जुल्म किया तो उसकी गुनाह इसके नामा माल में डाल दो, और फिर फरिश्तों को कहा जाएगा कि इसको घसीट के दोज़ख में डाल दो। ये कोई छोटा मामला तो नहीं है ना। इसलिए जब आप किसी के बारे में कोई सिफारिश करती है, किसी के बारे में कोई बात कहती है, तो ये देख लिया कीजिए कि वो हकदार है कि नहीं। कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं किसी का हक किससे खत्म कर रही हूँ, तो क्योंकि उसका तो जवाब देना पड़ेगा ना। तो आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वकान अल्लाहु, और है अल्लाह अला कुल्ली शैइन, हर चीज पर मुक़ीता, और निगरान। यहाँ पे मुक़ीता जो अल्लाह का नाम आया है ना, अल्लाह की जो सिफ़त आई है, देखिए ये कितनी खूबसूरत है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं मैं निगरान हूँ, मैं देख रहा हूँ। तुम्हारा ऐसा नहीं कि तुम्हारी जो मर्जी तुम वो करो, तुम ये सोचो कि कोई देखने वाला नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हर चीज पे निगरान है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें एक और अदब सिखा रहे हैं, और ये बहुत खूबसूरत अदब है। व इज़ा, और जब हुई तुम, जब दुआ दिए जाओ तुम, बितहियतिन,
कोई भी दुआ, देखिए नकरा है कि कोई भी दुआ आप अगर किसी को देते हैं, और यहाँ पे सलाम की बात हो रही है, जैसे हम जब एक दूसरे से मिलते हैं तो हम एक दूसरे को अस्सलामु अलैकुम कहते हैं, फहय्यू, तो तुम भी दुआ दो, बेअहसनी, ज्यादा अच्छे तरीके से, ज्यादा अच्छी बात, मिनहा, उससे। तो यहाँ पे हमें कौन सा अदब सिखाया जा रहा है कि जब कोई आपको सलाम करे तो आप उससे बेहतर उसको जवाब दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि एक दफा वो अपनी मजलिस में बैठे हुए थे, तो साहबा ने देखा कि एक आदमी एंटर होता है तो वो आके कहता है अस्सलामु अलैकुम, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 10 ने किया। फिर थोड़ी देर के बाद एक और आदमी एंटर होता है और वो आके कहता है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि 20 नेकियां। और फिर एक और आदमी एंटर होता है तो वो कहते हैं अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि 30 नेकियां। तो देखिए बैठे बैठाए 30 नेकियां। आप किसी एक को सलाम करते हैं, आप किसी को दुआ देते हैं, तो किस तरह से आपको वापस अल्लाह सुब्हानहू तआला 30 नेकियां दे देते हैं। हम ऐसा मौका जाया ही क्यों करें। अब दूसरी बात, नबी सल्लल्लाहु, एक दफा एक हदीस में पढ़ी थी कि उसका खलासा बयान करती हूँ कि हजरत आयशा कहती हैं कि एक दफा वो बैठी हुई थी तो उन्होंने देखा कि एक यहूदी आया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके उसने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको जवाब दिया वालेकुम, जैसे जवाब देते हैं। तो आयशा कहती हैं कि मुझे इतना गुस्सा आया, क्योंकि उनको तो मतलब समझ आ रही थी, अस्साम का मतलब क्या होता है कि तुम पर यानी तुम्हें मौत वाक़या हो जाए। तो हजरत आयशा को गुस्सा और उन्होंने जरा सख्ती से जवाब दिया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आयशा, अल्लाह को इतनी सख्ती पसंद नहीं है। तुमने ये नहीं देखा कि मैंने क्या जवाब दिया था? मैंने भी तो उसको वालेकुम कह दिया ना, कि तुम पर भी वही हो जो तुमने मुझे कहा है। तो अब देखिए कि कई दफा आजकल के दौर में आप ये देखिए कि हमारे बच्चे सलाम कैसे करते हैं। आप जरा नोट करना शुरू कर दीजिए अपने ही घर में। देखिए इल्ला माशाल्लाह, फिर मैं वही बात करूंगी कि बहुत से घराने अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे हैं जहाँ पे बच्चे प्रॉपर सलाम करते हैं, लेकिन ज्यादातर आप देखिए कि बच्चे कैसे सलाम करते हैं, अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम, ऐसी आवाज साउंड नहीं आपको आ रही होती, और हम भी आगे से बस मुस्कुरा के आगे से वैसे ही जवाब दे रहे होते हैं। तो एक्चुअली वो क्या कहते हैं कि आप पर मौत वाक़या हो, ये बददुआ है जो किसी को देते हैं, और हम कभी अपने बच्चों को करेक्ट नहीं करते। आपने ये भी देखा होगा कि जब हम पार्टीज में जाते हैं, देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं जन्नतियों के लफ्ज होंगे, जब वो एक दूसरे को मिलेंगे तो वो सबसे पहले एक दूसरे को अस्सलामु अलैकुम कहेंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यही सिखाया हम मुसलमानों को भी, आदम अलैहिस्सलाम को भी यही सिखाया था सबसे पहले कि वो फरिश्तों को सलाम करें, और उसका जो उन्होंने जवाब दिया था तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि यही आपकी तमाम उम्मत के सलाम होगा। तो हम कैसे भूल जाते हैं। आजकल क्या होता है, हाय हाउ आर यू, हम ऐसे कहते हैं कि अगर किसी को अस्सलाम वालेकुम कह भी देंगे तो हम आइन जो है उसको ऐसे फ्लैट करके बोलेंगे कि कहीं ये ना कोई कह दे कि उर्दू मीडियम से पढ़ के आई है, ये क्या अस्सलाम वालेकुम कर रही है, कोई मजाक ही बना देंगे। हम किस तरह से अपनी चीजों को छोड़ रहे हैं जिनमें इतनी बरकतें, कि जब आप किसी से मिलते हो आप उसको बेसिकली पैगाम देते हो अस्सलामु अलैकुम, कि तुम्हें मेरी जात से कोई नुकसान नहीं होगा, तुम्हें मेरी तरफ से सलामती ही सलामती पहुंचेगी, ना तो मैं तुम्हारी कभी गीबत करूंगी, ना मैं तुम्हें तुम्हारे बारे में कोई ऐसी बात करूंगी जो तुम्हें दुख दे। अगर अंडरस्टैंडिंग डीपर आप देखें कि आप जिसको अस्सलामु अलैकुम कहती हैं कि आप उसको कितनी खूबसूरत दावत देती हैं कि मेरी जात से तुम महफूज हो जाओगी। और यही अदब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें ये सिखाया कि जब तुम किसी से मिलते हो तो तुम उसको सलाम करो और उसके जवाब उसे बेहतर तरीके से दो। और रुद्दूहा, अगर बेहतर नहीं कर सकते तो वैसा ही उसको वापस लौटा दो। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह काना है, अला कुल्ली शैइन, हर शय पर हसीबा, हिसाब रहने वाला। अल्लाह हर चीज को हिसाब लेगा क़यामत के दिन कि तुम क्या करते थे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि अल्लाहु ला इलाहा, कि नहीं है कोई भी माबूद सवाए अल्लाह के, इल्लाहु, मगर वही। ये वही कलमा है जो हम पढ़ते हैं। और अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ पे अपनी तारीफ बयान करते हैं, ला यजमअन्नकुम, यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वो जरूर ब जरूर जमा करेंगे तुम्हें, इला यौमिल क़यामती, क़यामत के दिन। क़यामत के दिन अल्लाह सुब्हानहू तआला सबको जरूर जमा करेंगे, ला रैबा फी, जिसमें कोई शक नहीं। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ये क्यों बता रहे हैं? इसलिए बता रहे हैं कि अगर तुम अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात नहीं मानते हो, तुम वैसी जिंदगी नहीं गुजारोगे, तो तुम्हें क्या लगता है कि कोई पूछने वाला नहीं, अल्लाह हिसाब लेने वाला है, और क़यामत का दिन तो आके रहने वाला है ना। मुशरिकीन मक्का क्या कहते थे, कोई ऐसा दिन नहीं आना, क़यामत का दिन कोई हिसाब किताब नहीं होना, जो कुछ है वो इस दुनिया में ही है।
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا تھا تو بار بار جو ایک لفظ کہا تھا کہ انذار کرو، وہ اسی وجہ سے تھا کہ جس انسان کے دل میں قیامت کا ڈر ہوگا نا، وہ قدم بھی پھونک پھونک کے اٹھائے گا. وہ ایسے نہیں کہے گا کہ ٹھیک ہے پھر جو میرا دل کیا میں ویسے ہی کر لوں، مجھے کون پوچھنے والا ہے. میں بھی اس دنیا میں اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، لیکن آخرت میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کے سامنے سارے اس کے عمل لے آئیں گے. ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ یا رب العالمین ہمیں ایسے لوگوں سے محفوظ رکھنا، ہمیں ایسی دوستیاں ہماری رکھنا جو ایسے لوگ ہوں جو ہمیں نیکی کے راستے پہ چلنے والے بنا دے، جن کو دیکھ کے ہمارے اندر یہ رغبت پیدا ہو، کیونکہ انسان اپنے دوستوں سے پہچانا جاتا ہے نا. ایسے دوست آپ کے ہوں جو آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی یاد دلاتے رہے، جو آپ کو یہ بتاتے رہے کہ ایک دن ایسا ہے جس میں ہمیں اپنے اعمال کا جواب دینا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے انشاءاللہ یہ دعاؤں میں شامل رکھا کیجئے کہ یا رب العالمین ہمارے ارد گرد ایسے لوگوں کو شامل کر دے جو ہمیں نیکی کی راہ میں چلانے والے ہوں، ہمارے ساتھی بن جائے. آمین ثم آمین. آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لا ریب فی، کہ اس دن کے آنے میں کوئی شک نہیں. ومن اصدق، کہ اس سے زیادہ سچا کون ہے، من اللہ، اللہ سے، حدیثہ، بات میں، کہ اللہ سے اس بات میں اور کون زیادہ سچا ہوگا کہ یہ دن آ کے رہنے والا ہے جس دن حساب کتاب ہوگا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں آیت نمبر 88 میں، فما لکم، کیا ہو گیا ہے تمہیں. دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ جیسے ایسے ورڈز جب آتے ہیں، جب آپ پڑھتے ہیں نا تو غور کیا کیجئے اس کی، اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غصہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیار جیسے ان لفظوں میں ملتا ہے کہ کہ کیا ہو گیا ہے تم لوگوں کو. اس طرح سے بات ہوتی ہے نا کہ فما لکم، تو کیا ہے تمہیں، فی المنافقین، کہ منافقوں کے بارے میں، فئتین، کہ تم دو گروہ ہو رہے ہو. تمہیں آخر کیا ہو گیا کہ منافقوں کے بارے میں تم سوچ رہے ہو کہ یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، یا ہم ان کے ساتھ ایسے سلوک کریں یا نہیں کریں. تم آپس میں ایک دوسرے سے اس بارے میں بحث کر رہے ہو. واللہ، اللہ نے ارکسہم، ان کو پھیر دیا، بما کسبوا، اس وجہ سے جو وہ عمل کرتے تھے. یہاں پہ دیکھیے بما کسبوا، سوچنے والی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں مجھے کیا مصیبت پڑی میں تجھے تکلیف میں ڈالوں، میں تجھے پریشان کروں، میں غم میں ڈالوں، تیرے اپنے اعمال ایسے ہیں. یہ وہی بات ہے بما کسبوا، کہ ان کے اعمال کی وجہ سے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پلٹا دیا تھا. یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے، کیونکہ جب مکہ سے ہجرت کی تھی مدینہ کی طرف، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے یہ فرض کے لیول پہ آ گیا تھا کہ سب مسلمانوں کو ہجرت وہاں سے کر کے مدینہ کی طرف جانا ہے. ریزن کیا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے مسلمان جو تھے وہاں پہ، کیونکہ تعداد ابھی کم تھی، کہ ان میں اسٹرینتھ ہوتی ہے ایک دوسرے کے لیے. اب وہ ایک جگہ پہ اکٹھے ہو جائے، کیونکہ جہاں جہاں بھی مسلمانوں کو اسلام پہ عمل کرنے سے روکا جا رہا تھا، تکلیف دی جا رہی تھی، تو اب یہ ایک امن کی جگہ تھی جہاں پہ مسلمانوں کو حکم مل گیا تھا کہ اب سارے وہاں پہ ہجرت کرے. جو ہجرت نہیں کریں گے، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ان کے بارے میں جو اگلی انشاءاللہ آیت میں ہم پڑھیں گے، ایک ایسے حکم آ گیا تھا کہ وہ مسلمان ہی نہیں ہے. تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی کہہ رہے ہیں کہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت نہیں کی تھی، اور وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، مطلب صحابہ میں یہ بات ہوتی تھی، کیونکہ اگر وہ مشرکین مکہ کے پاس ہیں اور انہوں نے ہجرت بھی نہیں کی ہے، اور ان کے ساتھ مل کے وہ کوئی جیسے جنگ کے لیے آتے تھے، کیونکہ مشرکین مکہ تو اگینسٹ تھے مسلمانوں کے، اب وہ جنگ کے لیے آتے ہیں تو وہ ان کے ساتھ جنگ کے لیے بھی آتے ہیں کیونکہ وہ ان کے ساتھ رہتے ہیں، یا ان کو مال دے کے ان کی ہیلپ کرتے ہیں، یہ کسی بھی طرح سے کہ ان کے ساتھ رہ کے ان کی تعداد زیادہ بڑھانے میں ان کی مدد کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے. آگے پھر انشاءاللہ منافقین کی کھول کھول کے اللہ سبحانہ تعالیٰ آیات بیان کرتے ہیں. کیونکہ اب دیکھیے کہ پہلے ہم نے جو پڑھا تھا نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا منافقین ہے، تم اعراض کرو ان سے، تم منہ موڑ لو ان کو، زیادہ تمہیں اب پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بس ان کو نصیحت لیکن کرتے رہو، میں بھی ان کے دل بدل جائے. لیکن اب آیات ایسی آتی ہیں جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر کھول کے بیان کرتے ہیں کہ جو منافق ہے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جانا چاہیے. کہ اگر وہ کہتے ہیں کہ وہ لوگ تم لوگ دو گروہ ہو گئے ہو، کہ ایک یہ کہتے ہیں کہ اگر وہ مشرکین مکہ کے ساتھ آتے ہیں حملہ کرنے کے لیے،
تو پھر ہم ان کے ساتھ جنگ کیسے کر سکتے ہیں؟ وہ تو مسلمان ہے، مسلمان کو اگر مارا جائے گا تو وہ تو پھر مسلمان دوسرے کو اس کا دیت دینی پڑے گی، اگر غلطی سے کر جاتے ہیں، خطا قتل ہوتا ہے، اور اگر دوسرا ہوتا ہے تو دوسرے کی جان بھی اسی طرح سے لینی ہوتی ہے۔ تو اگر اسی بات پہ کہ اگر ہم ان کے ساتھ کیا سلوک کریں، ایک کہہ رہا ہے کہ نہیں وہ مسلمان ہے ہم نہیں کر سکتے، دوسرا کہہ رہا ہے نہیں وہ کافروں کے ساتھ ہے، ان کی یہی سزا ہے، ان کو اگر وہ آتے ہیں مقابلے پہ تو ان کو قتل کیا جانا چاہیے۔ تو اسی بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہتے ہیں کہ آتوریدونا، کیا تم چاہتے ہو ان کے تہتدو، کہ تم ہدایت دو، من جس کو اضل اللہ، کہ جس کو اللہ نے گمراہ کر دیا، کہ تم اس کو ہدایت دینا چاہتے ہو، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پچھلی آیت میں کہا تھا نا کہ ارکسو، کہ اللہ سبحانہ ارکسوہم، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو پھیر دیا اس وجہ سے کہ ان کے اعمال کی وجہ سے۔ تو اللہ کہتے کہ جس کو میں نے گمراہ کر دیا کیا تم اس کو واپس لانا چاہتے ہو؟ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ، اور جس کو گمراہ کر دے اللہ، فَلَن تَجِدَ، تو ہرگز نہیں پائے گا لہو اس کے لیے سبیلا، کوئی راہ۔ تو اللہ جس کو گمراہ کر دے اس کا کوئی والی وارث نہیں ہے۔ تو تم اس کے لیے اگر تم ایسے سوچ رہے ہو تو تم غلط سوچ رہے ہو۔ وہ ودو، اور چاہتے ہیں اور دل سے چاہتے ہیں، لو کاش کے تکفرونا، کہ تم کفر کرو، کما کفرو، جیسا کہ کفر کیا انہوں نے، فتکونو، تو ہو جاؤ، سواء، برابر۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا منافقین جو ہے ان کی ایک اور بات بتا رہے ہیں کہ ان کی خواہش کیا ہوتی ہے کہ تم بھی ایسی حرکتیں کرو تاکہ ہم سارے برابر ہو جائے، کوئی کسی کو یہ نہ کہہ سکے کہ تم اچھے ہو تم برے ہو، تاکہ ہم ساروں کا عمل ایسا ہو جائے۔ اب اس آیت میں ہمیں کیا ملتا ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے لو ون جو ہمارے اراؤنڈ بھی ہیں، اللہ کرے کہ سارے مومن ہوں، آمین سم آمین۔ لیکن اگر ہمارے ڈیفینیٹلی ہم باہر کی دنیا میں ملتے ہیں، ہمارے جاننے والے بھی ہوتے ہیں، ہمارے دوست بھی ایسے ہوتے ہیں، دیکھیں بار بار وہی بات ہوتی ہے کہ شیطان کو کوئی سینگ نہیں نکلے ہوتے، یا ایسا نہیں ہوتا کہ اس کی شکل کے اوپر کوئی نشانی لگی ہوگی کہ یہ شیطان ہے، یہ منافق ہے، یہ ایسا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نشانیاں بتاتے ہیں کہ ایسے لوگ جو آپ کو بھی گھسیٹتے، خود برے کام کرتے ہیں اور آپ کو بھی اس میں رغبت دلاتے ہیں کہ نہیں کوئی بات نہیں، اب اتنی تھوڑی بات ہے، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ سارا وقت تھوڑی دیکھ رہا ہے، اب اپنی بھی تو لائف ہے نا تھوڑی سی۔ جہاں پہ کوئی ایسی بات کرتا ہے آپ الارم آپ کا آن ہو جانا چاہیے، آپ کو پتہ لگ جانا چاہیے کہ یہ کون لوگ ہیں، اور آپ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی راہ سے اگر روک رہے ہیں تو یہ کیسے، ان کا معاملہ کیا ہوگا، اور ان سے بچنے کی اللہ